देखें जी पाकिस्तान जिस किस्म के हालात से आज है दो चार आप लोग मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं और आप आज हम अपनी तरफ से ऑल ऑफ अस वाले पाकिस्तान तरीके साहब हम अपनी कोशिश कर रहे हैं एंड वी गिविंग इट आवर बेस्ट बिकॉज वी ऑल लव पाकिस्तान आपका भी उतना ही पाकिस्तान है जितना इमरान खान का है या जितना मेरा है या कोई भी यहाँ बैठा हुआ है We all love our country and we are here because we care to do something positive and see something good happen in Pakistan. The fact that there are so many women sitting here, ye kitni badi in itself a change ki alamat hai ki traditionally khawateen political events mein hissa nahi leti thi, dilchaspi nahi rakhti thi, magar aaj aap yakeen kijiye ki all over the world including of course Pakistan mein to ho hi raha hai बट मैं मार्च के अंदर मैं यूरोप के टूर पे गई थी और मेरे पाँच दिन में पाँच पीटीआई के फंक्शंस थे एंड आई वाज इन अ डिफरेंट सिटी एंड कंट्री एवरी डे और मैंने इतने लोग जो उनमें एंथुजियाज्म थी जो उनकी एक जज्बा था दैट दे वांटेड टू डू समथिंग फॉर पाकिस्तान बिकॉज दे फेड अप ऑफ ऑल दिस नॉनसेंस एंड दिस करप्शन और जो हमारे यहाँ एक सेट हो गई है एक इनकॉम्पिटेंस और हर किस्म की जो पाकिस्तान के आज हालात हैं तो पीपल वांट टू सी समथिंग गुड हैपन इन पाकिस्तान एंड दे डू रियलाइज दैट इमरान खान इज द लीडर हु इंस्पायर्स दैम पाकिस्तान को ज़रूरत है उन इदारों की उन इंस्टीट्यूशंस की जो के लोगों के वेलफेयर के लिए काम करते हैं वो ऐसी पॉलिसीज दैट आर मेड फॉर द बेनिफिट ऑफ मैनी एंड नॉट जस्ट फॉर द फ्यू In Pakistan today, less than 2% of the population, जो उसको हम कह सकते हैं कि वो well off है. It's not that that's the small percentage of the elite in Pakistan. देखिए अल्लाह ताला ने हमको बहुत कुछ दिया है. हम सब जो यहाँ आज मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे घरों में रहते हैं, इज्जत से खाते हैं, सब कुछ हमारे पास है, तालीम है, और आप लोगों ने मेहनत से ये अर्न किया है. अगर ये आज इस घर में है तो इनके हस्बैंड ने बहुत मेहनत की है इन लोगों ने अपनी टाइम लगाया आप लोग अपने अपने प्रोफेशंस में अपने अपने मेहनत से आप लोग ये चीज़ें करते हैं विद डिग्निटी बिलीव मी दैट इज द काइंड ऑफ पाकिस्तान इमरान खान वांट्स टू मेक वेयर एवरी पाकिस्तानी कैन होल्ड देयर हेड अप एंड लिव विद डिग्निटी एंड रिस्पेक्ट एंड विदाउट फियर टू देयर लाइव्स आज पाकिस्तान के अंदर इतने सारे लोग हैं ओवरसीज पाकिस्तानी आप यकीन कीजिए जब मैं यूरोप में थी मुझे इतनी खुशी हुई कि मैंने पहली दफ़ा देखा इतने सारे यंग पीपल हु आर रियली थ्राइविंग इन देयर बिजनेसेस ऑल दीज यंग मैन देयर फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान एंड यू नो कोई टेक्सटाइल का वहाँ पर किंग है कोई कुछ है कोई कुछ है सब लोग और कर रहे हैं और मेहनत कर रहे हैं मगर वो डरते हैं पाकिस्तान में फैक्ट्रियाँ नहीं डाल सकते उनकी तमाम तरह जो बिजनेसेस हैं और उनकी जो इम्पोर्ट्स हैं वो टर्की जाते हैं वो बांग्लादेश जाते हैं पाकिस्तान आते हुए घबराते हैं इसलिए कि पाकिस्तान में उनको पता है उनके ऊपर कब्जा हो जाएगा पाकिस्तान में उनके ऊपर टैक्स शुरू हो जाएंगे उनके ऊपर गन पॉइंट्स है उनकी प्रॉपर्टीज उनकी लाइफ कुछ भी सेफ नहीं सो दिस इज नॉट द पाकिस्तान दैट द रीजन दैट पाकिस्तान वॉज क्रिएटेड सो इमरान खान वॉन्ट्स अ पाकिस्तान वेयर ऑल ऑफ अस आप में से जो अपनी खुशी से जो दिल चाहे आप लोग इन्वेस्ट करो पाकिस्तान में आप इज्जत के साथ जाएं आप लोग खैरियत के साथ रहें आए जाए इन्वेस्ट करें पाकिस्तान में इदारे हों जो लोगों को इंसाफ मिल सके नॉट दैट एवरीवन हैज टू नॉक ऑन द डोर ऑफ इमरान खान एंड से कि हमको इंसाफ चाहिए यू नो वी टॉक अबाउट इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग इंस्टीट्यूशंस इज व्हाट इंडिकेट्स हाउ सिविलाइज्ड सोसाइटी इज इफ यू डू नॉट हैव इंस्टीट्यूशंस यू हैव नथिंग एंड दिस इज इमरान्स विजन When he formed Tehreek Insaf, he spoke about corruption. He said that corruption was the number one issue in Pakistan. He spoke about lack of rule of law in Pakistan. आप ये देखिए कि आज पाकिस्तान के सबसे जो burning issues हैं, वो corruption and lack of rule of law. तो इन चीजों को आप देखें कि ये इमरान का vision था जिसको वो लेके चले और बहुत difficult journey थी.
اور بالکل آسان نہیں تھا. بہت پاورفل فورسز ہیں ویسٹڈ انٹرسٹ کی, جن سے ہمارا مقابلہ تب بھی تھا اور آج بھی ہے, مگر جذبے میں کبھی کمی نہیں آئی. آئی ہیو آلویز ہیلڈ مائی ہیڈ ہائی بیکاز آئی نیو مائی لیڈر واز سیئنگ دا رائٹ تھنگ, آئی نیو آئی واز ڈوئنگ دا رائٹ تھنگ بائی بینگ ود ہیم. اینڈ ماشاء اللہ اٹس اے بگ پارٹی, ا لاٹ آف پیپل آر کمنگ, لوگ تحریک انصاف کے پلیٹ فارم پہ آ رہے ہیں اور ہم ان کو بھی ویلکم کر رہے ہیں جو نئے لوگ آ رہے ہیں, کیونکہ بہت اچھی بات ہے کہ اگر آج وہ پاکستان کی ایک تعمیر نو میں اپنا حصہ ڈالنا چاہتے ہیں اینڈ دے وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ گڈ فار پاکستان, دے ویلکم. بٹ پلیز آلویز نو اینڈ فیل کانفیڈنٹ اباؤٹ عمران خان کہ جو ہماری پارٹی میں آ رہا ہے وہ ہمارے ویژن پہ آ رہا ہے, وہ عمران خان کے ویژن پہ آ رہا ہے. تحریک انصاف کی ایک آئیڈیالوجی ہے اور ہم ایک نظریاتی جماعت ہیں اور ہمارے نظریے پہ کبھی کمپرومائز نہیں ہوگا. اینڈ نظریہ صرف یہ ہے کہ ایک سوشل ویلفیئر کی اسٹیٹ بنے, ایک اسلامک ریپبلک جس میں لوگوں کو انصاف ملے, لوگوں کو. اینڈ دیکھیں یہ حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی اسلام میں بھی اونچ نیچ بنائی ہے, کسی کو کچھ دیا ہے, کسی کو کچھ زیادہ دیا, کسی کو کم دیا, کسی کو حسن دیا, کسی کو دولت دی, کسی کو تعلیم دی, مگر جتنا جس جس کو دیا ہے اتنا ہی اس سے حساب لیا جائے گا. ہم میں سے کوئی معاف نہیں ہے. وی آل ہیو اے رول ٹو پلے اینڈ وی مسٹ پلے دیٹ رول. اگر صحیح انوائرمنٹ ملے جو کہ کنڈیوسو ہو ان کی گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے لیے, جو کہ فارن کنٹریز میں ہے, تو آپ دیکھیے ہر پروفیشن کے اندر پاکستانی ایکسل کرتے ہیں ہر جگہ. سو تحریک انصاف از دا پارٹی دیٹ یو آل مسٹ جوائن. پلیز دوز آف یو آر ناٹ ایون شیور اباؤٹ اٹ, یو مسٹ بی شیور دیٹ دس از دا پلیٹ فارم وچ آفرز اے وائس ٹو دا یوتھ آف آر کنٹری, ٹو دا ویمن آف آر کنٹری. ان شاء اللہ وی ہیو سچ اے فینٹاسٹک پروگرام فار ویمن. بلیو می, میں آپ کو بتاؤں کہ ہر قسم کی جو ویمن امپاورمنٹ ہے وہ تحریک انصاف آفر کرتی ہے, مگر کاغذ کے اوپر بہت سی چیزیں بہت اچھی ہوتی ہیں اور فرق آ جاتا ہے پولیٹیکل ویل کا. یہ جو حکومتیں ہیں ان کے پاس بیسٹ چیزیں موجود ہیں, ان کو بھی ایکسیس ہے ان پروگرامس پہ, مگر وہ ڈسٹ بن کی نظر ہو جاتے ہیں, اس لیے کہ ان کا ایجنڈا نہیں ہے پاکستان کی سروس. ان کا ایجنڈا ہے چوری اور کرپشن, جس کے وہ ماہر ہیں, جس کے وہ ماشاء اللہ ماہر, کوئی ان کو بیٹ نہیں کر سکتا ان کے گیم کے اندر. اور آج تو اتنی بے شرمی سے کرتے کہ آج تو ان کو شرم بھی نہیں. آج تو وہ کہتے ہیں کرپشن ہمارا رائٹ ہے, ان کے وزیر ٹی وی پہ کہتے ہیں کہ کرپشن ہمارا رائٹ ہے. سو دا پوائنٹ از دیٹ ہیئر یو ہیو اے پارٹی, اے پولیٹیکل پارٹی, یو ہیو اے لیڈر ہو از آنیسٹ, ہو از کریڈیبل. دس از واٹ پاکستان نیڈس. یو ہیو عمران خان. وی آر ناٹ اگینسٹ اینی کنٹری. We want good relations with all countries of the world, including the United States. But yes, Imran has the courage to say ki hame gulami United States ki bhi nahi chahiye, hame unse dosti chahiye, but not at the cost of our sovereignty, not at the cost of Pakistan's national interest. He has always said that we should have a foreign policy which is homegrown. It should be a policy which is made in Pakistan. It should reflect the aspirations of the people of Pakistan and it should be in the interest of Pakistan. Phir aap baat kare, magar jo corrupt or compromised hukumatein hoti hain unhone choriyan kar kar ke aur unke interest jo hai, unke jo ill-gotten wealth hai, wo stash away hui hai in all the foreign capitals of the world, usko chhupane ke liye, apne gunahon pe parda dalne ke liye, wo aaj hamare mulk ko hi bechne ko phir rahe hain.